स्टार्ट कर रहे हैं। वला तहसबन अल्लाह, और ना समझे ना गुमान करे मोमिन अल्लाह, अल्लाह को, अल्लाह के बारे में, गाफिलन गाफिल, अम्मा उससे जो यामल जालिमूना अमल कर रहे हैं जालिम लोग। और मोमिन लोग जो हैं वो अल्लाह को इस चीज से बेखबर ना समझे जो जालिम कर रहे हैं। ये अस्सलाम वालेकुम जी। ये तहसबन्ना जो है वालेकुम ये सलाम। वाहिद का सीगा है। ये तो ये नबी अलैहिस्सलाम से खिताब किया जा रहा है, मोमिनीन से खिताब नहीं है ये। वला तहसबन्नल्लाह गाफिलन अम्मा यामलु ज़ालिमून, कि तुम, नबी नबी अलैहिस्सलाम से कहा जा रहा है कि आप हरगिज ये गुमान ना करें कि जालिम लोग जो है उनसे हम बेखबर हैं। ये नबी अलैहिस्सलाम को बताया नहीं जा रहा, क्योंकि अल्लाह के रसूल को तो पता था कि अल्लाह तो गाफिल नहीं है। ये बेसिकली काफरों को जो है ना सुनाया जा रहा है कि अल्लाह जो है वो तुम्हारी ये जो बदअमालियां हैं उनसे गाफिल नहीं है। इन्नमा महज सिर्फ युअख्खिरुहुम, मोहलत दे रहा है उन्हें, लियौमिन, उस दिन के लिए जिस दिन तशखासु, फटी की फटी रह जाएंगी, फीहिल अबसार, इसमें आंखें, इसमें निगाहें। यानी वही कानून महाल, अल्लाह ताला मोहलत देता रहता है बंदे को, और बंदा समझता है कि पता नहीं मैं शायद ठीक जा रहा हूँ। लेकिन फिर क्यामत वाले दिन जो है वो, जब वो दोबारा उठाया जाएगा तो उसकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी, परेशान हाल होगा कि ये क्या हो गया। तो हमें दुनिया में ही जो है ना ये बात समझ लेनी चाहिए कि भाई मरना हर एक बंदे ने है, और मरने के बाद फिर उठना भी है। तो क्यों ना हम अपनी जो है वो आखिरत के लिए कुछ तोशा इकट्ठा करें। हम तो सारा दिन जो है वो दुनिया के पीछे भागते रहते हैं। मुफ्तीईना, तेज भागते होंगे, दौड़ते होंगे, मुकनी, सर उठाए होंगे, रुऊसिहिम, अपने सरों को, ला यरतद्दू, नहीं पलटेगी, नहीं लौटेगी, इलैहिम, उनकी तरफ, तरफुहुम, निगाहें उनकी, व अफइदतुहुम, और दिल उनके, हवाउन, उड़े होंगे, शऊर से खाली होंगे। यानी ये क्यामत की एक जो है वो एक कंडीशन। मंजर पेश किया जा रहा है कि वो परेशान हाल होंगे, और जो है वो सर उठा के भाग रहे होंगे। उनको पता ही नहीं होगा कि क्या हो रहा है, अपनी तरफ जो है वो तवज्जो नहीं देंगे। बगैर कपड़ों के इंसान होगा और पता ही नहीं होगा बंदे को, इतनी परेशानी होगी। और बंदा जो है ना वो, एक आयत में आता है ना कि क्यामत वाले दिन जो है वो ऐसे महसूस होगा कि जैसे लोगों ने नशा किया हुआ हो, लेकिन वो माँ हुआ बिसुकारा, लेकिन वो नशे में नहीं होंगे, बल्कि उनकी हालत इस तरह की हुई होगी कि वो परेशान हाल होंगे। तो ये क्यामत का जो है एक मंजर पेश किया जा रहा है कि देख लें, हम सब ने जो है वो आ, ये मंजर देखना है अपनी आंखों से। तो अल्लाह ताला जो है वो हम पर जो है वो खैरियत का टाइम लाए, तो ये ना हो कि हम इन लोगों में से हों, बल्कि हम अल्लाह ताला के अर्श के साए के नीचे बैठे हों। आमीन। वह अंजिरिन नासा, और खबरदार करें लोगों को, तंबीह करें लोगों को, और डराएं लोगों को, यौमा, जिस दिन, यातीहिमुल अज़ाबु, उनके पास आ जाएगा अजाब, फयकुलुल लज़ीना, बस कहेंगे वो लोग जिन्होंने, ज़ालमू, जुल्म किया, रब्बना, ए हमारे रब, अखरना, मोहलत दे हमें, इला अजलिन करीबिन, करीब की मुद्दत तक, नुजिब, हम जवाब देंगे, हम कबूल करेंगे, दावत का, आपकी दावत, आपकी पुकार, वन्नत ताबी रसूला, और हम पैरवी करेंगे, इत्तबा करेंगे रसूलों का, नबियों का, अवलम, क्या नहीं, तकूनु, तुम सब थे, अक्सम, तुम सब कसमें खाते थे, मिन कबलू, इससे पहले, माँ, के नहीं, लकुम, तुम्हारे लिए, मिन जवाल, कोई जवाल। अच्छा, अब इस आयत में जो है वो फरमाया जा रहा है कि वो अंजिर नासा योमा यातीहुमुल अजाब,
کہ آپ لوگوں کو ڈرائیں اس دن سے جس دن جو ہے وہ عذاب آئے گا. اب یہ جو ہے وہ موت کی گھڑی بھی ہو سکتی ہے اور یہ قیامت کا وقت بھی ہو سکتا ہے. فیقول الذین ظلموا، اور جو لوگ دنیا میں ظلم کرتے تھے نا، ظالم تھے، وہ بڑے ہی عاجز بن کے کہیں گے ربنا، اے ہمارے رب. دنیا میں ان کو رب یاد نہیں تھا، اس وقت وہ جو ہے وہ عاجز بن کے کہیں گے ربنا، اے ہمارے رب، اخرنا، کہ ہمیں مہلت دے دے، الی اجل قریب، ایک قریب مدت کی، نجب دعوت کا، ہم آپ کی دعوت کو قبول کرتے ہیں، ونتبع الرسل، اور آپ کے رسولوں کی پیروی کریں گے. یعنی یہ جو ہے نا ایک منظر پیش کیا جا رہا ہے کہ اس طرح لوگ جو ہے وہ قیامت والے دن جو ہے، یا قیامت والے دن جو ہے وہ لوگ اس طرح اللہ رب العزت سے، جو ظالم لوگ ہوں گے، اللہ رب العزت سے اس طرح ہم کلام ہوں گے، اس طرح بات کریں گے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اولم تکون اقسمتو، اور کیا نہیں تھے تم سب، یعنی کیا تم قسمیں نہیں کھاتے تھے، من قبل، اس سے پہلے، مالکم من زوال، کہ تمہیں کوئی زوال ہی نہیں آئے گا. دیکھیں قریش مکہ جو تھے نا، وہ رئیس لوگ تھے اور بڑے جو ہے وہ عالی شان قسم کے لوگ تھے اور عالی رتبہ لوگ جو تھے، اور وہ سمجھتے تھے کہ ہمیں جو ہے وہ زوال نہیں آئے گا. تو شاید اس لیے جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے کہ اولم تکونوا اقسمتم، کہ کیا تم نے قسمیں نہیں کھائی تھی. ہو سکتا ہے کہ کسی بدبخت نے جو ہے وہ قسم بھی کھا لی ہو کہ ہمیں جو ہے وہ زوال جو ہے وہ دیکھنا نہیں پڑے گا. وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ، اور تم آباد رہے فی مساکنی، گھروں میں، الذین ظلموا، ان لوگوں کے جنہوں نے ظلم کیا، انفسہم، اپنی جانوں پر. اس سے کیا مراد ہے جی؟ یہ کوئی بتائے گا؟ اور تم آباد رہے گھروں میں ان لوگوں کے جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا. سر وہی منافق لوگ، کافر لوگ، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے انکار کیا اللہ تعالیٰ سے، اور وہ منکر ہو کر اپنے گھروں میں ایسے بیٹھے رہے جیسے ان کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے. اور کوئی؟ سر یہ ہے نا کہ غافل ہوں کے مطلب کہ ساری آزائشوں اور آرام میں اپنے آپ کو غافل کر دیا، آخرت کی ان کو کوئی فکر نہیں تھی، اپنے ہی عیش عشرت میں لگے ہوئے تھے. لائبہ کچھ، یہ معجزہ کچھ بتانا چاہ رہی ہے. جی معجزہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم آباد رہے ان کے گھروں میں جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا، یعنی کہ ان کے جو آباء و اجداد تھے وہ یہی کہتے رہتے تھے کہ ہم اپنے آباء و اجداد کے دین پہ قائم ہیں، ہم اسے کیوں چھوڑیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم لوگ نا ان لوگوں کے دین پہ قائم ہو جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا، اور تم ان کی حرام کی کمائی سے بنے ہوئے گھروں میں رہتے ہو. یہ بھی کسی حد تک جو ہے وہ بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن اس سے مراد یہ ہے کہ جو عرب لوگ تھے نا، مدین جو تھا جہاں پر عذاب آیا تھا، قوم سمود، قوم عاد، یہ سارے جزیرہ عرب کے جو ہے نا علاقے ہیں. تو انہی میں ان کا مسکن تھا نا، مکہ بھی تو انہی میں سے ہے نا، جزیرہ عرب میں سے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ، کہ تم اس جگہ آباد ہو جس جگہ پر لوگوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا. وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ، اور خوب واضح ہو گیا تمہارے لیے كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ، کہ کیا سلوک کیا ہم نے ان کے ساتھ. وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالَ، اور تمہارے لیے مثال یہ قائم ہو چکی ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ نافرمانی کی تھی اور جو ہے وہ کس طرح ان کے ساتھ ان پر عذاب آیا. یعنی جو بستیاں تھیں الٹا دی گئیں، پاس پاس ہی ہے نا سارا کچھ یہ جزیرہ عرب جو ہے، اور جتنے بھی قوم عاد، قوم سمود، قوم لوط. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کی مثالیں تمہارے سامنے ہیں، انہوں نے انکار کیا، کفر کیا، ان کے ساتھ کیا ہوا. اب اسی جگہ پر ٹھہر رہے ہو تو سمجھتے کیوں نہیں ہو تم اس بات کو؟ وقت مکروا مکرہم وعند اللہ مکرہم. یہاں پڑھے وقت مکروا، بے شک انہوں نے تدبیر کی
मकरूहम अपनी तदबीर, व इंदल्लाहि मकरूहम और अल्लाह के पास भी थी अपनी तदबीर। देखें ये इशारा कुछ उस तरफ भी जाता है कि नबी अलैहिस्सलाम को जो है वो शहीद कर दिया जाए और सारे कबीले के एक एक लोग जो है वो इकट्ठे हो जाएं, ताकि अगर दैयत देनी पड़े तो किसी एक कबीले का नाम ना लगे, बल्कि सारे कबीले जो है वो इसमें शामिल होंगे। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक जो है वो कत्ल कर देते हैं, शहीद कर देते हैं। तो ये उस तरफ भी इशारा है कि उन्होंने तदबीर की, व इंदल्लाहि मकरूहुम, और अल्लाह के पास उनकी तदबीरें मौजूद थी, यानी अल्लाह खूब जानता था उनकी तदबीरें। व इन काना मकरूहुम लितज़ूला मिनहुल जिबाल, और नहीं थी उनकी तदबीरें कि टल जाए उससे पहाड़। यानी इसको जो है वो दो मीनिंग में लिया जा सकता है। एक तो ये कि उनकी तदबीरें इतनी कामयाब थी कि उससे पहाड़ भी पहाड़ भी सिरक जा सकते थे, हिल जाते थे। एक तो ये मीनिंग भी लिया जा सकता है, और एक इसका जो है वो नेगेटिव मीनिंग भी, मनफी भी लिया जा सकता है कि उनकी तदबीरें इतनी फोकी थी कि पहाड़ तक जो है वो हिला नहीं सकती थी। तो ये दोनों इसका मफहूम है, इससे मुराद। तो ये आज का सबक जो था ये थोड़ा सा ये पता चल गया इसका सियाको सबाक कि क्या बातचीत हुई है। कोई मसला इसमें अगर आपको महसूस होता है, किसी कोई आयत समझ में नहीं आई, तो आप जो है वो सवाल कर सकते हैं। जी